व्हाट्सअप बैठक रेडियो शो ऑफ तला टॉकीज़ के इस चौथे एपिसोड में आप सबको बहुत खुश आमदीद दोस्तों। इस वक्त आप तला रफ़ी को सुन रहे हैं और आज के इस चौथे एपिसोड में जो मौजू है, जो गुफ्तगू है और जो गेस्ट है, यूँ कहूँ तो शायद मेरे लिए स्पेशल है, क्योंकि आज की गुफ्तगू बड़ी ही सुलझी हुई और बड़ी ही अहम है। आज का टॉपिक दुनिया में आने के बाद इंसान की ज़िंदगी का आखिर मकसद क्या है। और इस मौजू पे बात करने के लिए जो आज की मेरी गेस्ट हैं, मैं अपने गेस्ट का तारुफ़ करूं तो उनका ताल्लुक़ राइटिंग से है। वो एक राइटर हैं। अखबार जहाँ की बात करूं, नॉवेल डाइजेस्ट की बात करूं या स्क्रिप्ट राइटिंग की बात करूं, तो उनके कलम से लिखा गया हर लफ्ज़ ज़िंदगी की हकीकत को बयां करता है। हकीकत पसंदी, मुस्बत सोच और हर वो कड़वा सच उनकी तहरीरों में आया होता है। और फिर रेडियो पाकिस्तान कराची जैसे बड़े इदारे से उनका 25 साल से ज़ाहिद का ताल्लुक़, जो आज भी है, अपनी जगह एक अहमियत रखता है। तो आज की गेस्ट हमारे साथ स्ट्रेट राइट अवे फ्रॉम लंदन यूके से मौजूद होंगी और हम उनको ऑनलाइन अपने साथ शामिल करेंगे और अपनी इस गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे और अपने इस अहम टॉपिक में कि दुनिया में आने के बाद इंसान की ज़िंदगी का मकसद आखिर क्या है, उस पर बात करेंगे। तो आइए चलते हैं और अपने इस व्हाट्सएप बैठक रेडियो शो ऑफ तला टॉकीज़ के 4th एपिसोड का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो बहुत बहुत खुश आमदीद आपको मेरे इस व्हाट्सएप बैठक रेडियो शो कॉम्पेरा ऑफ तला टॉकीज़ में। बहुत खुशी हो रही है कि बड़े ही टाइम बाद आपसे टाइम मिला और आज आप मेरे इस व्हाट्सएप बैठक में एज अ गेस्ट मौजूद हैं। क्या हाल चाल है? सब खैर खैरियत से ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे हालचाल हैं। आपका बेहद शुक्रिया कि आपने मुझे याद किया अपने इस खूबसूरत चैनल के लिए। अक्सर व बेशतर मैं भी इसको देखती भी हूँ, सुनती भी हूँ। दुनिया में आने के बाद इंसान का आखिर असल मकसद क्या है? तो इस बात पर वैसे तो बातें बहुत सारी हैं, इस पे आपका क्या इज़ारा ख़्याल है वो मैं आपसे जानना चाहूँगा। आपका क्या विज़न है, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू कि दुनिया में आने के बाद इंसान की ज़िंदगी का मकसद आखिर क्या है? पहले तो अगेन थैंक्स अ लॉट कि आपने मुझे इतना इतनी इज़्ज़त दी, इतनी मोहब्बत से आपने मुझे बुलाया। बेसिकली तो दुनिया में आने का मकसद किसी भी इंसान के, अगर हम रिलीजियस की बात करते हैं तो वो बंदगी है, क्योंकि खुदा अपनी बंदगी के लिए दुनिया को बना रहा था और बनाया है। अब उसको हटाकर बात करें वो तो एक अलग सब्जेक्ट बन जाता है, लेकिन इंसान का मकसद मोहब्बतों को बाँटना, सच्चाइयों को लेकर चलना और ज़िंदगी को आसान बनाना है। लेकिन आज के इंसान ने ज़िंदगी मुश्किल कर दी है और ज़िंदगी का मकसद ये हरगिज़ नहीं है कि जब तक हम पैसा नहीं कमाएँगे, महल 2 महलें नहीं खड़ी करेंगे, ज़िंदगी बनेगी। ज़िंदगी बहुत अच्छी बनती है अगर मकसद आपका बहुत अच्छा और सच्चा हो और नेक नियति पे हो। और जब तक आपकी ज़िंदगी में नियत का दखल नहीं होगा, आप अपने किसी मकसद को जो अच्छाई पे है, वो तो आप पालोगे तकलीफ़ों के बाद, लेकिन बुराई का पाके भी नहीं कुछ भी पाओगे। तो ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ इतना ही है कि ज़िंदगी को अच्छे से समझो और उसकी जुज़ियात यानी कि उसकी जो रिक्वायर्ड है उसको पूरा करो, जो कि लोग नहीं कर रहे हैं अब। साँस ले रहे हैं, ज़िंदगी भी अपना हक माँगती है और ज़िंदगी कहती है कि असल मकसद मुझे बनाओ कि मुझे कैसे रखना है तुमने। और लोग ज़िंदगी को सिर्फ़ साँसें समझ रहे हैं, उसकी रिक्वायर्ड को नहीं समझ रहे हैं। तो मैं समझती हूँ कि ज़िंदगी के अगर मकसद को आप जानना चाहते हैं, तो पहले आप अपनी ज़िंदगी की कदर कीजिए। ये रब का अतिया है इंसान को, बहुत बड़ा, कि उसने साँसें दी हैं, वरना बच्चा पैदा होके भी मर जाता है। और कभी-कभी इंसान ज़िंदगी को देख भी नहीं पाता, अभी उम्र शुरू होती ही दुनिया से चला जाता है। लेकिन जिनको ज़िंदगी मिल रही है, इसका मतलब कि उनको उम्र मिल रही है, तो वो ज़िंदगी भी मिल रही है। तो इसीलिए मिल रही है कि ज़िंदगी की कदर करो, ज़िंदगी की हकीकतों को पहचानो और ज़िंदगी को आसान रखो। बस ये मकसद है ज़िंदगी का, जिसमें सारी बातें आ जाती हैं कि मोहब्बत भी करो, इज़्ज़त भी करो, सच्चाई और अच्छाई से अपने रोज़ी-रोज़गार को भी बनाओ और किसी के हक को मत छीनो, हक दो। ज़िंदगी का मकसद ज़िंदगी की अच्छाइयों को समझ के खुदा की दिए हुए अतिये को उसको वैसे ही लौटाओ। आज की दुनिया में जो लोग हैं
جو بھی وہ نیکی कर रहे हैं, क्या वो सच में दिल से इस चीज को कर रहे हैं? हम दिखाते कुछ है, करते कुछ और है। तो आपको लगता है कि लोग जो ये अपना अमल इस तरह दिखाते हैं, जिसमें हम तारीफें भी करते हैं, बाद में फिर वो कुछ और निकलता है, तो क्या ये सही है? क्योंकि जो असल मकसद है जिंदगी का और जो असली लोग हैं, मतलब इस दुनिया के अंदर जो सही राह रास्त पे हैं, आपको लगता है कि इस दुनिया में आज भी वो लोग मौजूद हैं, या वही लोग बस अब इस दुनिया में राइज कर रहे हैं, जो सिर्फ और सिर्फ दिखावेबाजियों में हैं, मुनाफिकत में हैं? आई थिंक यू गॉट माई पॉइंट कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मैं समझती हूँ कि ये जो आपने एक बात की है ना इन सारी बातों में, कि ये जो कुछ आजकल हो रहा है ये सचमुच की नेकियां हैं या कि मुनाफिकत है। क्योंकि जितने लोग आज नेकी का नाम लेके नेकी कर रहे हैं वो नेकी नहीं कर रहे, वो अपनी बढ़ोतरी अपनी शोहरत के लिए कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जो नाम नेहाद नेकियां कर रहे हैं, जो टोटली मुनाफिकत है, बिल्कुल अच्छाई नहीं है। और रब ताला मुनाफिकत को सख्त नापसंद करता है। अगर इतने ही नेक होते सब तो दुनिया से बुराइयां खत्म हो जाती। तो मैं तो बिल्कुल नहीं समझती कि नेकी नेकी है। नेकी हमेशा हदीस के मुताबिक भी, मेरे रब के मुताबिक भी, इस हाथ से करो उस हाथ को खबर ना हो। नेकी के साथ बदी है, यानी गुनाह के साथ सवाब, सवाब के साथ गुनाह। हकीकत ये कि बुराई इस वक्त 99% दुनिया में छाई हुई है और जी। उसमें 1% नेकी का जोर है। लेकिन इस जोर में इतना जोर है कि जब वो अपनी ताकत पे आती है तो 99 बुराइयां ना आपको जमीन बोस दिखाई देती हैं। आजकल लोगों ने जिंदगी के मकसद को मस्ती और मौज समझा है। हम्म, पैसा, दौलत, गाड़ी, बंगला जिंदगी है, इसको टारगेट बनाओ अपना, ठीक हो गया। बिल्कुल बनाओ। देखिए, शौक के लिए कोई पाबंदी नहीं है। शौक हर दौर में होता रहा है, जब से दुनिया बनी है ये सारी चीजें चलती चली आई हैं। दुनिया की चीजें खरीदना है, घर बनाना है, गाड़ियां लेनी है, जो करना है जिस जमाने के हिसाब से भी। लेकिन आप किसी को तकलीफ देकर कोई चीज हासिल करें, ये हरगिज जिंदगी का मकसद नहीं है। आप किसी से छीन कर अपने नाम करें किसी चीज को, ये जिंदगी का मकसद नहीं है। आप बुराई को मुसलसल करते चले जाएं अपने शौक के खातिर, अपने नफ्स की आग के खातिर, अपने कहना चाहिए कि पेट के खातिर, या अपने ही लोगों के खातिर कि जी मेरे लोगों का पेट भरा रहे, अच्छे से अच्छा पहने खाएं, पहने ओढ़े, बाकी गए चूल्हे में। ये मकसद नहीं है। जिंदगी तो कहती है मकसद बनाओ मुझे, पहला मकसद मैं हूं तुम्हारा, अब तुम मुझसे जोड़ो। जैसे आप एक घर बनाते हो तो कमरे बनाते हो, ये कमरा ये कमरा ये कमरा ये। जिंदगी भी बिल्कुल आपके लिए वो मकान है जिसमें दीवारें खड़ी करके, छत डाल के आप उसको सांस लेने के काबिल बना देते हैं कि वो एक महफूज जगह बन जाती है। अब आप उसके कमरों को कैसे इस्तेमाल करते हैं, जिंदगी को भी उन्हीं खानों में रखा जाता है। जिंदगी का असल मकसद ये है कि आप जो भी काम करने जाएं इतना अच्छा करें कि आपकी जिंदगी को तकलीफ ना पहुंचे। बीइंग मुस्लिम, हमारा ईमान है कि हमने खुदा के आगे खड़े होना है। हर अक्ल रखने वाला इंसान रिलीजियस के मामले में इस बात को समझता है कि इस वक्त जिसके पास जिसका जो भी दीन धर्म है, हम जो चाहे कर लें, अल्लाह हमें तो माफ कर ही देगा। नहीं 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 नहीं, अल्लाह ताला ने हर एक के लिए अच्छाई बुराई के दर्जे रख दिए हैं। ये कभी भी नहीं हो सकता कि सारे दीन जो है वो बुरे हैं, है ही नहीं। आप किसी को भी पढ़ लें, आप कुरान के बाद गीता उठा के पढ़ लीजिए, बाइबल उठा के पढ़ लीजिए, इंजील उठा के पढ़ लीजिए, आपको सब में अल्लाह का पैगाम दिखाई देगा। क्योंकि हमारा बीइंग मुस्लिम ये मानना है कि जितने भी धर्म, जितने भी दीन है, अल्लाह ने बनाए हैं। हमारा ये ईमान है। तो हम कैसे मान सकते हैं कि ये खुदा ना खासा गलत हो सकता है? हाँ, ये जरूर है, इस वक्त सब लोगों ने अपनी दीन की तमाम अच्छी बातें छोड़ दी हैं, अपने धर्म की सारी बातें छोड़ दी हैं। आप पढ़ के देखिए, जाके देखिए कि हर जगह पे अच्छाई का पैगाम है, इंसान से इंसानियत का सलूक है। हम बीइंग मुस्लिम, सबसे बड़ी बात यह है कि इंसानियत का असल पैगाम तो हमारी तरफ से ही आया है, इस्लाम की तरफ से आया है, जिसको उन लोगों ने फॉलो किया है जिन्होंने अल्लाह को तो नहीं माना था, कलमा नहीं पढ़ा था, लेकिन उनकी अच्छाइयों को फॉलो कर लिया। आपको क्या लगता है कि आज का जो इंसान है इस दुनिया में आने के बाद, उसको अपने आप से सबसे पहले रिश्ता इस्तेवार करना चाहिए, अच्छा करना चाहिए कि वो अपने आप से पहले अपने ज़मीर की सुने और अच्छे तरीके से पहले खुद अपने आप से अच्छा रिश्ता जोड़े, तो सारे रिश्ते अच्छे रहेंगे, चाहे वो किसी भी हवाले से। क्योंकि देखें, खाली
گھر والے ہی رشتے نہیں ہوتے. انسان دنیا میں رہتا تو اس کے بہت سے اور بھی تعلقات بنتے ہیں، چیزیں بنتی ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ انسان کو پہلے اپنے آپ سے ایک اچھا رشتہ جوڑنا چاہیے، اچھی چیزوں کو سننا چاہیے؟ کیونکہ ایسا کچھ لگتا ہے کہ ضمیر سب کا ہوتا ہے، ضمیر زندہ بھی ہوتا ہے اور اندر سے وہ بولتا بھی ہے. جیسے ایک چور ہے تو وہ چوری کرنے جا رہا ہے تو اس کو کہیں نہ کہیں ڈر ہے کہ یار یہ میں غلط کر رہا ہوں، کیونکہ اس کا ضمیر زندہ ہے، اس کو بول رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے ضمیر کو مار کے اپنی نفس کی سنے گا. تو آپ کو لگتا ہے کہ ایک انسان کو سب سے پہلے اپنے آپ سے رشتہ اچھا جوڑنا چاہیے، اچھی چیزوں کو سمجھنا چاہیے، اس کے اندر سے جو آواز آتی ہے اس کے بعد پھر وہ آگے چل سکتا ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. اب اس سوال کا جواب یہ ہے، جب تک انسان خود کو پہچانے گا نہیں وہ کبھی دنیا کو پہچان نہیں سکتا. بالکل ٹھیک ہے نا؟ تو یہ بہت ضروری ہے کہ تم پہلے اپنے اندر دیکھا تھا نا، یار اس کے بارے میں پتا کرو یہ کیا ہے. نہ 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 نہ، اس کے بارے میں مت پتا کرو، اپنے بارے میں پتا کرو کہ تم کیا ہو. اور آپ نے کہا ضمیر ہر ایک کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، لیکن لوگ ضمیر کی آواز کو دباتے ہیں اپنی خواہشوں کے نیچے. کریکٹ، بالکل نہیں سنتے، وہ نہیں سنتے. وہ اس لیے نہیں سننا چاہتے کہ ضمیر ہمیشہ شرمندہ کرتا ہے غلط بات پہ، اور وہ ضمیر کے آگے جانا ہی نہیں چاہتے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایک بری شکل والے کو اگر کہو تم آئینہ دیکھو تو وہ کہتا ہے نہیں بھائی میں کیا کروں، دیکھ کے میری تو شکل ہی بری ہے. اوکے، تو جس طرح آئینہ اٹس ضمیر، اور ضمیر بغیر کسی کے بتائے ہوئے آپ کو خود بتا رہا ہوتا ہے آپ کیا کر رہے ہو اور کیوں کر رہے ہو، یہ اس کے نتائج کیا ہے. آپ وہ نتائج بھی نہیں سننا پسند کرتے، کیونکہ کچھ لوگوں کا ماننا، میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ وہ کہتے ہیں زندگی میں رنگ و مستی کا نام ہے. اور کچھ لوگوں کا یہ کہنا مطلب یقینی بنتا جا رہا ہے، ارے یار چھوڑو، ایک بار ملتی ہے زندگی، جی بھر کے جیو. جی بھر کے تب جیو گے نا جب خدا تمہیں جی بھر کے جینے دے گا. تمہاری جی بھرنا تو 100 پہ بھی نہیں ختم ہو سکتا، لیکن وہاں ختم ہے اللہ کی حدود. کتنے جیو گے؟ 80 سال، 70 سال، 90 سال، 100 سال، چلے ہی جاؤ گے دنیا سے. وہ نہیں سننا چاہتے اس بات کو. انسان کا تو کنفرم ہے کہ وہ جائے گا، واپس جائے گا جہاں سے آیا ہے، اور وہ خدا ہے جس کے پاس سے وہ آیا ہے. بھگوان کہہ کے جاؤ، جیزس کہہ کے جاؤ، بدھسٹ کہہ کے جاؤ، آپ کو پوچھتے ہوئے مانتے ہوئے جاؤ، جانا تو ضرور ہے. جب جانا کمپلسری ہے تو اپنی زندگی کو اس پہ رکھو. کچھ لوگ بڑی دھاندلی سے کہتے ہیں ارے چھوڑو، مریں گے تو دیکھیں گے. مر کے دیکھتے تھوڑی ہیں، تم تھوڑی دیکھتے ہو مر کے، تمہاری نسلیں دیکھتی ہیں. کیا اور بات، تم دیکھتے ہو جہنم کا، تم دیکھتے ہو جہنم کا راستہ. بالکل صحیح لوگوں کو یقین نہیں ہے. آپ کو میں سچ بتاؤں، ایمانداری کی بات یہ ہے، اپنے ہی ریلیجس پہ یقین نہیں ہے مسلمس کو، اپنے ہی دھرم پہ یقین نہیں ہے ہندوؤں کو، اپنے ہی تمام عیسائیوں کو بھی اس بات کا یقین نہیں ہے کہ ہمارا حساب کتاب ہوگا. ان کو یہ نہیں پتا چل رہا ہے کہ آپ مر بھی جائیں گے تو آپ کے ایک ایک عمل کا حساب ہوگا، آپ سے بھی، آپ کی اولاد سے بھی. آپ بڑی شان سے جو اپنی اولاد کے لیے کوٹھیاں کھڑی کر کر آئے ہیں نا، اس میں وہ ایسے رہیں گے جیسے ان کو سانپ بچھو کاٹ رہے. ان کی زندگی اجیرن رہے گی، کیونکہ آپ جو برا کر کے آئے ہیں وہ کاٹ رہے ہوں گے وہ اور آپ نے جو کیا ہے آپ کی اولاد بھی اسی راستے پہ چل رہی ہے، لہٰذا آپ بھی جہنم تو پکا ہے آپ کے لیے. نرک کہیے، سورگ کہیے. آپ کتنے بھی سوٹ پہن کے بدل لیں، اپنے آپ کو نیک بنا لیں، جب تک آپ کی نیت میں اچھائی نہیں ہوگی، جب تک آپ ایمانداری سے خدا کی بندگی نہیں کرو گے، آپ کبھی بھی نہیں اچھے میں نہیں آ سکتے. اور یہ بات سچ ہے، کسی کا دین نہیں رہا ہے، کسی کا دھرم نہیں رہا ہے. یہ جو اتنی قتل و غارت ہو رہی ہے، یہ کسی کا مذہب اجازت نہیں دیتا. جو نمازیں بھی پڑھنے اور حکم دے رہے ہیں جاؤ گرا دو بم، جتنے لوگ مرنے دو، ہمارا باپ کا کیا ہے. بالکل ان کے باپ کا نہیں ہے، پر ان کو پتا نہیں ہے جو ان کی اولاد ہے اس وقت وہ اپنے باپ کا جواب دے گی اور ضرور. آج تو یہ روش گوروں میں بھی آ گئی ہے. اب تو یہاں بھی تقریب کاریاں Exactly. ہوتی ہیں، یہ گوروں کی تو آئی ہوئی ہے جو پوری دنیا بہت میں ساری کلنگز ہو رہی بھیانک ہیں. جنگیں بنی ہوئی ہیں. زندگی کا اصل مقصد زندگی کی مثبت باتوں کو سمجھ کے گزارنا. زندگی یوں سمجھ لیجئے کہ ایک گھر ہے اور ہمارے تمام کام اور مقاصد وہ کمرے ہیں اس گھر کے. ہم صحیح. اپنے اس گھر کو کیسے لے کے چلتے ہیں، اصل مقصد یہ ہے.
बस بہت بہت شکریہ बहुत آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا اور اس بڑے اہم ٹاپک پہ آپ نے گفتگو کی اور اپنا موقف بھی بیان کیا، اپنی سوچ، اپنا ویژن شیئر کیا میرے اس واٹس ایپ بیٹک ریڈیو شو کومپیرا آف تالا ٹاکیز میں. تھینک یو سو مچ فار یور बहुत ٹائم، शुक्रिया یور اپیئرنس. تو میری بڑی خواہش ہوگی کہ کسی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، کسی نیکسٹ پروگرام میں اسی طرح کا ایک اور اچھا سا ٹاپک، یا شاید اسی کو ہم آگے بڑھائیں اور آپ کو میں ایز اے گیسٹ دوبارہ لوں اور ہم پھر ایک دوبارہ سے ایک ٹاک کریں اس پر. بہت بہت شکریہ. جہاں رہیں آپ خوش رہیں، صحت کے ساتھ رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ خوش رہیں، آباد رہیں. ساری دعائیں آپ کے لیے بھی، سیم ٹو یو. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے مجھے موقع دیا اپنے خیالات کا، اپنی باتوں کا، اپنی سوچ کے اظہار کا. اور یہی دعا کروں گی، خدا کرے خدا کرے خدا کرے سب کو اس بات کی سمجھ آئے کہ زندگی ہم نے جیسے خدا سے لی ہے ویسے ہم اس کو واپس کریں. کیونکہ جب ہم پیدا ہوتے ہیں بالکل شفاف ہوتے ہیں. ہمارا دل آئینے کی طرح خدا نے ہمیں دیا ہے. اس دل کو اس کو ویسے ہی واپس کرو. کسی کی برائی، کسی کے لیے برا سوچنا، برا رکھنا، یہ سب لے کر جانا، یہ برا لگے گا خدا کو. اور اپنی نسلوں کے لیے اچھے کام چھوڑ کر جائیں. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. سو دوستو، آج کے اس اہم موضوع پہ ہمارے ساتھ لنڈن UK سے شاہینہ رفیع صاحبہ شامل تھیں، جنہوں نے اپنی سوچ کا اظہار خیال ہمارے اس پروگرام میں شامل کیا. اور ایک دفعہ پھر ان کا بہت شکریہ کہ وہ اپنا ٹائم نکال کر میرے اس پروگرام میں شامل ہوئی اور اس اہم ٹاپک کا حصہ بنی. آخر میں بس اتنا کہتا چلوں کہ اس موضوع پہ بات کر کے یہی نظر آتا ہے کہ آج کی دنیا جو دکھ رہی ہے، واقعی میں انسان کا اصل مقصد تو کہیں بھٹک گیا ہے. چاہے وہ کوئی بھی انسان ہو، کوئی بھی مذہب سے ہو، کوئی بھی ثقافت سے ہو، رنگ سے ہو، نسل سے ہو، زبان سے ہو. لیکن سچ میں اس وقت ہم سارے ہی ایک سیم پیج پہ آ کے کھڑے ہوئے کہ ہمیں واقعی نہیں پتہ کہ ہمارا اصلی مقصد کہاں ہے. اور اگر پتہ بھی ہے تو ہم ان کو یا تو جان کے انجان بن کے دور کرتے ہیں اپنے آپ سے، یا پھر جاننا ہی نہیں چاہتے. بس ایک ہی بات سمجھ آتی ہے کہ اس دنیا کے ہر ایک انسان کو سب سے پہلے اپنے آپ سے رشتہ استوار کرنا بہت ضروری ہے. جب ہم اپنے آپ سے صحیح رشتہ بنا لیں گے تو شاید ہمیں ہمارا زندگی میں آنے کا مقصد پتہ چل سکتا ہے. بات بہت گہری ہے، اس پہ عمل کرنا تو دور کی بات، سوچنا بھی کوئی نہیں چاہتا. لیکن ہاں، جو سوچتے ہیں، جو عمل کرنا چاہتے ہیں، اللہ ان کی مدد فرمائے. اور جو بالکل اس چیز سے دور ہے، اللہ ان کو ہدایت میں رکھے اور رحم فضل کرے. جا رہے ہیں، خوش رہیں، اپنا بہت خیال رکھیں. انشاءاللہ پھر ایک نئے ایپیسوڈ میں ایک نئے گیسٹ کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ شامل ہوں گا. تب تک کے لیے واٹس ایپ بیٹک ریڈیو شو آف تالا ٹاکیز میں تالا رفیع کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.